अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। कोरोना के फैलाव के हवाले से आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि पिछले चंद दिनों के अंदर हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा केसेस सामने आने लगे हैं। पूरे मुल्क के अंदर बताया जाता है कि तकरीबन पिछले 24 घंटे के दौरान जो टेस्ट किए गए और उसकी जो रिपोर्ट आई है पॉजिटिविटी की, तकरीबन 10% है। कराची के अंदर 50% है। इसी तरह इस्लामाबाद के अंदर 8% है। रावलपिंडी के अंदर भी तकरीबन 7.5 है। लाहौर के अंदर भी जो तनासुब है वो काफ़ी ज़्यादा है। सो देखने में ये आ रहा है कि केसेस बहुत ज़्यादा फैल रहे हैं। जैसे कि यूरोप के अंदर हमने देखा कि पिछले वीक में ऐसे भी दिन थे कि अमेरिका और यूके के अंदर 1 लाख 1.5 लाख मरीज जो हैं वो रोज़ की बुनियाद के ऊपर रजिस्टर हो रहे थे, यानी पॉजिटिव जो केसेस आ रहे थे। सो पाकिस्तान के अंदर भी केसेस जो है उसमें इजाफा होता चला जा रहा है। इससे बचाव का क्या तरीका है, इसमें सिम्टम्स क्या हैं मुख्तलिफ, खासकर ओमिक्रॉन के, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शाज़ी मंजूर साहब। आप माहिर इमराज सीना हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें टाइम दिया। काइंडली ये बता दें कि किन सिम्टम्स के साथ मरीज जो है वो आपके पास आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। सिम्टम्स थोड़े से डिफरेंट हैं डेल्टा वेव से, ओमिक्रॉन के। ये जो हमारे पास मरीज आ रहे हैं ये ज्यादा जो है वो नजला जुकाम की, जिसको हम आम जुबान में कहते हैं कोल्ड या फ्लू के सिम्टम्स में आते हैं। नजला हो जाता है, जुकाम हो जाता है, बुखार हो जाती है, जिस्म में दर्द होती है, और सांस की पेचीदगियों के साथ नहीं आते। मैक्सिमम लोग इसी में आके ठीक हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों में ये बीमारी जो है वो थोड़ी सी शिद्दत भी इख्तियार करती है और उसके लिए उनको हॉस्पिटल जाना पड़ता है या उनको एडमिट होना पड़ता है। तो ये ओमिक्रॉन थोड़ी सी उससे मुख्तलिफ है। डेल्टा वेव जो थी वो सीधा फेफड़ों में जाके जो है वहां पे अपना शिद्दत दिखाती थी और नुकसान पहुंचाती थी। इसके अलावा क्या मतलब मरीज को जो है वो हो सकती है जिस्म के अंदर, बॉडी के अंदर, फेफड़ों के अलावा किसी बॉडी पार्ट को क्या इफेक्ट करता है ये जो नया वेरिएंट है? जी, जैसे मैंने आपको कहा कि इसमें से अगर पहले तो ये कि बहुत तेजी से फैलता है और पूरे खानदान जो इसके अफेक्ट हो जाते हैं और नज़ला जुकाम की कैफियत में रहते हैं 4-5 दिन। लेकिन एक आध मरीज उनमें से, एक आध फर्द जो है उसमें ये शिद्दत इख्तियार कर सकता है और कर रहा है। जिस तरह अगर आज या कल मैं देखूं तो 2-2, 3-3 मरीज हमारे डेली एडमिट हो रहे हैं और वो फेफड़ों में फैल रहा है, नमोनिया कर रहा है बेसिकली। तो इतना शिद्दत नहीं है, लेकिन मरीज दाखिल होना शुरू हो गए हैं। इसका मतलब है कि फैलाव इसका ज्यादा है, नंबर्स ज्यादा है और इसकी जो शिद्दत है वो भी अब थोड़ी बहुत ही बढ़ने लग गई है। जनरली मेडिसिन मुख्तलिफ है पहले कोरोना वाले उससे, मर्ज से, या ये भी ऑलमोस्ट उसी तरह की मेडिसिन जो है इन मरीजों को आप दे रहे हैं? मेडिसिन तो देखें, इसका कोई इलाज तो निकला नहीं है, तो मेडिसिन हम सेम ही रखते हैं। डिपेंड करता है कि बहुत सारे लोगों को घर में ही जो है वो दवाई दे के भेज दिया जाता है। कुछ लोगों को जो है अस्पताल बुला के उनका इलाज किया जाता है और बहुत कम लोग जो हैं वो हम दाखिल करते हैं। तो वो मरीज की बीमारी की शिद्दत है कि उस किस तरह की बीमारी है, माइल्ड है या सीवियर बीमारी है, उसके मुताबिक उसका इलाज किया जाता है। डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये जो वैक्सीनेशन हम करवाते रहे हैं और अभी गवर्नमेंट ने ये फैसला किया था कि जनवरी 1 जो ये माह शुरू हुआ था उसमें उन्होंने कहा था जी कि बूस्टर जो है वो लगवाना जरूरी है। अगर 6 माह आपको हो चुके हैं दोनों डोजेस के, या जो भी आपने यानी वैक्सीन जो है लगाई है, 1 डोज वाली वैक्सीन भी थी इसके अंदर, तो इसमें अब उन्होंने एज जो है वो तकरीबन 18 साल से ऊपर वाली उम्र को उन्होंने कहा है कि दे कैन गो फॉर द बूस्टर। किस हद तक वो हेल्पफुल है कोरोना से बचाव के लिए, या ये नया जो वेरिएंट है ओमिक्रॉन का? देखिए, जो ओमिक्रॉन का वेरिएंट है, ये जितने वेरिएंट आ रहे हैं, ये वैक्सीन की इफेक्टिवनेस को, या जो लोग उससे बीमार हुए हैं जिन्होंने अपनी इम्यूनिटी की है, या हमारे जिस्म में जो इम्यूनिटी है उसकी इफेक्टिवनेस को ये कम करेगा। तो जाहिर बात है कि बूस्टर डोज एक तरीका है कि हम अपनी इम्यूनिटी वैक्सीन से बनाएं, एंटीबॉडीज बनाएं, ताकि वो जो नया वेरिएंट है उसको फाइट करें। लेकिन सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि बूस्टर के अलावा जिन्होंने अभी पूरी मुकम्मल वैक्सीनेशन नहीं कराई उनको पहले मुकम्मल वैक्सीनेशन भी करानी चाहिए। तो क्या अगर एक इफेक्टेड मरीज है तो फिर उसको इंतजार करना चाहिए अंटिल ही इज बीइंग डिक्लेयर्ड नेगेटिव, या उस दौरान भी वैक्सीनेशन जो है वो करवा सकते हैं?
जी, जो लोग अफेक्ट हो जाते हैं उनसे इस बीमारी से जो ठीक हो जाते हैं तो जिस्म खुद एंटीबॉडीज बनाता है और वो भी अपनी जो नेचुरल एंटीबॉडीज होती हैं तो वो बीमारी को फाइट करती हैं, तो राइट अवे उनको दोबारा बूस्टर लगाने की जरूरत नहीं होती और आइडियली 6 से 8 हफ्ते बाद जो है वो बीमारी के या नेगेटिव होने के बाद, बीमारी से निकलने के बाद वो वैक्सीनेशन या बूस्टर डोज दोबारा लगा सकते हैं। अच्छा, ये जो ओमिक्रॉन का जो वेरिएंट है, इसमें भी आइसोलेशन और ये सारी चीजें उसी तरह पाबंदियां करनी है जो डेल्टा के अंदर था, या पहले जब कोरोना शुरू में आया था, या इसमें कुछ मतलब अगर पाबंदी पूरी ना भी की जाए, मरीज जो है उसको मालूम है कि मैं पॉजिटिव हूं बट ही कैन मूव ऑन, वो मतलब बाकी एक्टिविटीज कर सकता है? नहीं, इसमें फर्क ये है कि देखिए डेल्टा वेरिएंट ज्यादा जो था ना वो वायरस जाता था लंग्स के अंदर। ये जो ओमिक्रॉन है ये बहुत तेजी से इसलिए फैलता है कि ये हमारे अपर जो हिस्सा नाक है, हलक है और खास तौर पे जो सांस की नालियां हैं इसमें ये रहता है और इसमें बड़ी तेजी से ये मल्टीप्लाई करता है। तो ये बहुत तेजी से फैलाएगा क्योंकि आप बात कर रहे होंगे, बात से हमारी जो है जराब निकलते हैं, थूक निकलती है या छींकते हैं हम या जोर से हंसेंगे तो ये बहुत तेजी से लोगों को फैलाएगा। तो ये उससे मुख्तलिफ है, फैलाने में ये इससे बहुत ज्यादा आगे है क्योंकि ये सिर्फ जो है ये आपका मशवरा ये है कि आइसोलेशन इज बेटर फॉर द पेशेंट्स एज वेल एज जो लोग ठीक है उनको भी उन मरीजों से दूर रहना चाहिए। बिल्कुल, इसमें ज्यादा आइसोलेशन की मेरे ख्याल से जरूरत है, इसमें ज्यादा सोशल डिस्टेंसिंग की या फिजिकल डिस्टेंसिंग की जरूरत है, सैनिटाइजर, मास्क इसमें ज्यादा है क्योंकि ये बहुत तेजी से फैलाता है। आपके साथ जितने लोग बैठे होंगे किसी भी एक क्लोज जगह पे वहां पे ये बहुत तेजी से फैलाएगा। जिस तरह आपने शुरू में प्रोग्राम में कहा ज्यादा फैला इसलिए है कि लोग छुट्टियों में यहाँ पे आए, बहुत मुस्लिम ममालिक से शादियों की तकरीबात हुई, बच्चों के स्कूल बंद हुए, लोग डिफरेंट जगहों पे गए, गलियात में गए, तो वहां पे ये इसलिए बहुत ज्यादा फैला है और उसकी वजह जो आप अभी बता रहे हैं कि ये क्यों फैला है उसकी मेन वजह ये थी कि लोगों का इंटरेक्शन बहुत हुआ और ये बीमारी बहुत तेजी से फैलाती है। डॉक्टर साहब एक अनकन्वेंशनल किस्म का सवाल, और ये सवाल हम अक्सर आपसे जब भी प्रोग्राम करते रहे हैं पूछते भी रहे हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये जो मास्क हम पहनते हैं इससे हमारे अंदर से जो हमने मतलब खारिज करनी है, अपनी एक्सहेल करनी है ऑक्सीजन को लेने के लिए, तो वो दोबारा जब मास्क आपने पहना हुआ है तो वो तो दोबारा हमारी बॉडी के अंदर जा रही है। तो इज इट डेंजरस, या ये मास्क पहनना मतलब फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, लेट्स से कि एक बंदा ऑफिस के अंदर काम कर रहा है, 8 घंटे उसने वहां पे ड्यूटी देनी है या 6 घंटे, एंड मुसलसल उसको जो है वो मास्क पहनना वहां पे पड़ेगा। जाहिर है कि एक पाबंदी भी है, वैसे भी कहा जाता है कि आपने बचना है तो मास्क पहने। तो डू यू थिंक कि हेल्थ वाइज ये एडवाइजेबल है कि आप मास्क को मुसलसल पहने रखें? जी, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आपने ये सवाल किया, कन्वेंशनल सवाल नहीं है ये। मैंने बहुत सारे ना लोगों को इस पे व्हाट्सएप पे भी लोगों ने मुझे वीडियोस भेजी हैं। ये मतलब सवाल जो है ना ये इसमें कोई ये मफरूजा है, लोग अपनी खुद तहकीक कर रहे होते हैं, खुद से अपनी वीडियो बना रहे होते हैं, मैंने सुने ये। देखें, हम लोग कोविड के ये 5वां लहर है, हम लोगों ने यहाँ पे 24-24 घंटे भी मास्क को पीपी पहन के गुजारे हैं। तो ऐसी कोई चीज नहीं होती। एक नॉर्मल बंदा जब वो ऑक्सीजन इनहेल भी करता है उस मास्क के थ्रू, क्योंकि उसमें वो जगह खुली होती है, और वो एक्सहेल भी करता है, कोई कार्बन डाइऑक्साइड लेवल ज्यादा नहीं होता। अगर ज्यादा होता तो 1.5-2 साल तो मुझे हो गए, मैं कहीं पड़ा होता या मुझे कोई बीमारी लाग हो गई होती। तो ये ऐसी हमारी नर्सों का, ऐसे हमारे बाकी फ्रंटलाइन डॉक्टर्स का है। तो ऐसा कोई चीज नहीं है, ये एक पैसिव फिनोमेना है। जैसे हम सांस लेते हैं, हम ऑक्सीजन अंदर लेके जाते हैं, थोड़ी सी भी जगह से हम ऑक्सीजन अंदर लेके जाएंगे और कार्बन डाइऑक्साइड हम वापस लेके जाते हैं। तो ये अल्लाह ताला का एक निजाम है। आप देखें कि ये कमरा जो है हम बैठे में, इसमें जो है ऑक्सीजन जो है वो हमारी हम ले रहे हैं, चाहे हम बहुत अंदर करके कमरे में बैठे। इसी तरह हम कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहे हैं। तो फिर आप सवाल करेंगे कि जितने लोग बैठेंगे तो अपने एक दूसरे की कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे। तो ऐसा कोई फिनोमेना नहीं है, कोई इसमें, ये सिर्फ महफूज है। हम लोग जब डॉक्टर्स, अभी कोविड नहीं आया था, सर्जन 8-8 घंटे, हम लोग 4-4 घंटे मास्क पहन के थिएटर्स में जाते रहे। ये पहले से भी ऐसे ही होता था, ये कोई नई बात बिल्कुल भी नहीं है।
تو میرے خیال میں ہمیں ان مفروضوں پہ بالکل بھی نہیں کوئی ہمیں وہ ٹھیک کام ہو کرنا گیا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں جی، یہ کائنڈلی بتائیے گا کہ جو ایستھما کے پیشنٹ ہیں یا جن کو سانس کی ادر دین کرونا بھی ان کو اگر مرض میں مبتلا ہیں، دے ہیو اے پرابلم تو ان کے لیے پھر ماسک کا استعمال کا کیا آپ ایڈوائز کریں گے پھر؟ اچھا، میرا اس کا الٹا جواب آپ کو دوں گا کہ میرے مریض الرجیز کے جو مریض آتے تھے، پولن کے یا ڈفرنٹ الرجیز کے مریض، ایزما کے مریض، وہ لوگ میرے کم ہو گئے کیونکہ انہوں نے ماسک پہنا۔ ماسک پہننے سے آپ پولوشن سے ٹھیک بچ جاتے ہیں۔ ٹھیک جو انوائرمنٹل جو ہیزرڈز ہوتے ہیں، ٹھنڈی ہوا ہے، پولوشن ہے، دھواں ہے، گرد و غبار ہے، اسموک ہے، تو الٹا ہو گیا کہ جو ہم نے پچھلا سال کووڈ میں گزارا اور ہم نے ماسک پہنا، ہمارے ان مریضوں کی تعداد کم ہو گئی۔ تو ماسک پہننا تو ہم پہلے سے لوگوں کو کہتے تھے کہ جب واک کرنے جائیں، درختوں کے پاس جائیں، پودوں پھولوں کیاریوں یا جہاں پہ ڈاکٹر گرد و صاحب، غبار۔ تیز واک کرتے ہوئے، رننگ کرتے ہوئے ماسک جو ہے، ڈو یو تھنک کہ وہ بہتر ہے، مطلب ایک باڈی کے لیے جب آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں تو؟ جی بالکل بہتر ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، ماسک پہن کے لوگ کرتے ہیں۔ لیکن اس کا یہ بھی آپ سوال کر سکتے ہیں، ہم لوگوں کو کہتے ہیں آپ ہیلمٹ پہن کے جائیں، آگے شیشہ لگائیں، کو ڈینائی کریں کہ جی ماسک پہننے سے کوئی آپ کو خطرناک بیماری لاحق ہو جائے۔ یہ بہت ان کنونشنل، ان سائنٹیفک جو ہے لوگوں کے مفروضے، اس کا کوئی مطلب وہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آخری سوال یہ کروں گا کہ آج ہم نے دیکھا ہے کہ جو اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ مینجمنٹ ہے، انہوں نے 10 ماڈل کالجز، اسکولز وغیرہ جو ہیں تعلیمی اداروں کو بند کر دیا انہوں نے، بٹ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ بہت زیادہ یہ بچوں کے اندر بھی پھیل رہا ہے، اسٹوڈنٹس کے اندر، ٹیچرز کے اندر، باقی سٹاف کے اندر۔ سو وٹ یو وڈ ایڈوائز کہ کیا کرنا چاہیے حکومت کو اس حوالے سے؟ دیکھیں، میرا تو خیال یہی تھا، اور میں نے پہلے بھی 1.5 ہفتے پہلے پریڈکشن دی تھی کچھ پروگرامز میں کہ یہ آئے گا ہمارے ملک میں اور بہت زیادہ تعداد میں یہ ہوگا، اور ہم ہمیشہ 2-3 ہفتے 4 ہفتے پہلے دنیا میں جب یہ آتا ہے تو ہم اس کے بعد ہمارا یہاں پہ سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ تو میرا تو ایڈوائس یہ تھا کہ جی اسکول اور یہ بند کر دینے چاہیے، کیونکہ بچے جاتے ہیں، بچوں میں یہ تیزی سے پھیلتا ہے، اور پھر بچے جب گھر آئیں گے تو جو گھر میں لوگ رہ رہے ہیں، چاہے وہ بوڑھے ہیں یا جو لوگ ایسے افراد رہ رہے ہیں جن کو کوئی میڈیکل پرابلمز ہیں، ان میں پھیلائے گا، اور یہ پھر خطرناک ہو سکتا ہے یا ان کی بیماری میں اضافہ کر سکتا ہے یا ان کی شدت زیادہ ہو سکتی ہے۔ تو اگر اسکول کالجز بند کر دیے جائیں 1-2 ہفتے کے لیے، اور جیسے پہلے کہا تھا کہ جی بسوں میں جو ہے ڈسٹنس رکھ کے کیا جائے، شادی بیاہ کی تقریبات کا وہ جو پہلے سلسلہ تھا، اس طرح اگر ہمیں 2-3 ہفتے مینج کر لیں تو میرے خیال سے ہم اس کی بھی لہر سے جو ہے نا نکل جائیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر شازی منظور صاحب، ماہر امراض سینہ۔ بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے بتایا اس وقت جو صورتحال ہے اور اس کا بچاؤ ہم کرونا سے، اومیکرون سے کیسے کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ ایک شارٹ بریک لیں گے، واپس آئیں گے تو ہم گفتگو کریں گے ڈاکٹر احمد مختار صاحب سے، جو کہ سابق چیئرمین رہے ہیں HEC کے اور ماہر تعلیم ہیں۔ ان سے پوچھیں گے یہ جو اس وقت بڑے کیسز آ رہے ہیں اسٹوڈنٹس کے اندر اور طلباء کے اندر، طالبات کے اندر، ٹیچرز کے اندر، سٹاف کے اندر، اس کا بچاؤ کیسے ممکن ہوگا؟ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ہم گفتگو کر رہے ہیں کرونا جو بڑی تیزی سے پوری دنیا میں، یورپ کے اندر پھیل رہا تھا، اور اب انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر بھی اس کی جو شدت ہے اس میں ہر آنے والے دن میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اس وقت ہم گفتگو کریں گے جناب ڈاکٹر مختار احمد صاحب سے، سابق چیئرمین HEC، قابل احترام پروفیسر اور ماہر تعلیم۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ جی کائنڈلی یہ بتا دیں، کیونکہ آج جیسے ابھی آپ سے پہلے میں ڈاکٹر شازی منظور صاحب سے بات کر رہا تھا، اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ نے تقریباً 10 کے قریب تعلیمی اداروں کو بند کر دیا ہے کرونا کے پھیلاؤ کی وجہ سے، بٹ خبریں اب یہ آ رہی ہیں کہ جتنی بھی یونیورسٹیز کھلی ہیں، اسکول ہیں، کالجز ہیں، وہاں پہ یعنی اساتذہ کے اندر تو کیسز آ ہی رہے تھے، سٹاف بھی، اب جو بچے ہیں وہ بھی بہت زیادہ تیزی سے متاثر ہو رہے ہیں۔ سو آپ کیا سجیسٹ کریں گے اس صورتحال میں تعلیمی اداروں میں جو اس وقت تعلیم ہو رہی ہے، یعنی آن کیمپس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو وحید صاحب۔ ایشو یہ ہے کہ ہماری قوم ریئیکشنری قوم ہے، ٹائم کے اوپر ہم کام کرتے نہیں ہیں، اور بعد میں اب دیکھیں نا، جو یہ کچھ پہلی دفعہ کووڈ نہیں آیا، 2020 سے تقریباً جنوری سے یہ دنیا میں آیا ہوا ہے، اور پچھلا سال بھی اور پچھلے 2 سال بھی ہم نے بڑے مشکل گزارے، ساری دنیا نے گزارے،
ہم نے بھی گزارے، لیکن سیکھتے نہیں ہم نا، اس چیز سے سیکھتے نہیں. ختم ہوا تو ہم سمجھتے ہیں بالکل ختم ہو گیا، پھر آنا شروع ہوا. آج بھی میں ابھی ہمارے یہاں اتوار بازار ہے، تو ویسے ہی میں نے کہا چلیں ٹھنڈ ہے کوئی فش وغیرہ لے کے آتے ہیں. تو وہاں جتنے لوگ تھے میکسیمم لوگوں نے وہ نہیں پہنا ہوا تھا ماسک. جب آپ احتیاط نہیں کریں گے تو پھر یہ اسپریڈ تو ہونا ہے نا، اور جب اسپریڈ ہو جائے گا تو پھر آپ کے پاس چوائس ہی کیا ہے، کیونکہ ابھی تک دنیا میں اس کا علاج تو نکلا نہیں. ابھی تک جو کچھ ہو رہا ہے وہ پریونٹیو ایکشن ہی ہو رہا ہے نا بیسیکلی، کہ پرابلٹی لے رہے ہیں کہ اگر یہ ویکسین لگا لیں تو اتنے % پرابلٹی ہے کہ اس کا امپیکٹ ختم ہوئے گا. لیکن اس کا بھی کوئی علاج تو کہیں بھی دنیا میں دریافت نہیں ہوا، نہ اتنی جلدی ہو سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ احتیاط کرنی چاہیے، اور یونیورسٹی کالجز کو خاص کر اتنے سالوں کے بعد بھی، اگر 2-2.5 سال کے بعد بھی ہم اس کا کچھ سولوشن نہیں نکال سکے کہ اگر کووڈ پھیلتا ہے تو ہم نے اپنے بچوں کو، بچیوں کو، ٹیچرز کو، باقی سٹاف کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے، تو پھر تو ایک ہی طریقہ ہے جو گورنمنٹ کرتی ہے کہ چلیں جی میٹنگ کریں اور بند کر دیں. بند از ناٹ دا سولوشن. مجھے فکر ہے ایز اے ٹیچر کہ اگلے چند سالوں بعد جو جب یہ بریڈ باہر آئے گی جس میں ڈاکٹر بھی ہیں، انجینئر بھی ہیں، نیچرلی بزنس گریجویٹ بھی ہیں، بہت سی ڈفرینٹ فیلڈز ہیں، آپ کو معلوم ہے. جب یہ آن لائن والے آئیں گے تو یہ بیچارے کیا ڈیلیور کریں گے؟ جنہوں نے صحیح مار کھا کے بھی دنیا میں آگے آ کے انہوں نے ڈیلیور کرنے کی کوشش کی ہے تو ان کو ڈیفیکلٹیز آئی ہیں. یہ آن لائن والے تو میں تو بڑا سکیری ہوں کہ جو آن لائن ڈاکٹر نکلیں گے پڑھ کے. یہ نہیں ہے کہ آن لائن ایجوکیشن اچھی نہیں ہے، دنیا نے سسٹم ایوالو کر لی ہے اس طرح کے کہ میکسیمم ایجوکیشن اس وقت ورچوئل ریالٹی بھی آن لائن ہوتی ہے. لیکن ہم نے ابھی اس سفر کو صرف سٹارٹ یعنی کیا ہوا ہے. میتھڈ اٹ سیلف از ناٹ بیڈ بٹ وی آر ناٹ ریڈی فار اٹ. ہمارے پاس ٹیکنالوجی کی بھی کمی ہے، ہم یعنی مینٹلی طور پہ بھی ہم وی آر ناٹ ریڈی کہ ہم کس طرح سے ڈسٹینس لرننگ کے پروسیس کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں. سارا کچھ ہے، ول نہیں ہے، اونرشپ نہیں ہے. جس ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں جی ہائر ایجوکیشن کی بات کریں، کہتے ہیں HEC کا مسئلہ ہے. HEC تو اپنے مسائل میں اتنے گڑ گئی ہوئی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. ٹھیک ہے، پھر یونیورسٹیوں نے ذمہ داری اپنی، پھر گورنمنٹ کی. لیکن ہر چیز ہم گورنمنٹ پہ ڈال دیتے ہیں، وہ بھی اچھا نہیں ہے. گورنمنٹ نے ہر کام تو نہیں کرنا نا، انہوں نے ادارے بنائے ہیں، انسٹیٹیوشن بنائے ہیں، یونیورسٹیاں اٹانومس ہیں. ان کو خود سوچنا چاہیے کہ دنیا کدھر پہنچی ہوئی ہے، کس طرح ہم نے اس کو چیلنج کو ہینڈل کرنا ہے. یہ صرف نمبر کہ جی ہم نے اتنے % کورسز آن لائن کر دیے، کسی نے جا کے دیکھا ہے کہ آن لائن کورسز کیا ہے اور کیا پڑھایا جا رہا ہے اور کیا اگلا پڑھنے والا اس طرح پڑھ رہا ہے؟ ہم نے تو بہت سارے لطیفے دیکھے ہیں ٹی وی پہ، سوشل میڈیا میں آتے ہیں جی کہ وہ بیچاری ٹیچر گھر کھانا بھی پکا رہی ہے، بچے کو بھی سنبھال رہی ہے، ساتھ پڑھا بھی رہی ہے. اسی طرح بہت سارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا کہیں باربر شاپ پہ بیٹھا ہوا خط چھت کروا رہا ہے یا شیو کروا رہا ہے اور ساتھ کلاس میں بھی حاضر ہے. تو وہ چیزوں کو ہم نے فار گرانٹیڈ لے کے نا، جب تک چیزیں آپ اونرشپ کے ساتھ نہیں لیں گے اور ٹائم پہ اس کی لیے اپنے آپ کو تیار نہیں کریں گے تو پھر ہمارے پاس ایک ہی سولوشن ہے جو گورنمنٹ ہمیشہ کرتی ہے کہ بند کر دیں. میں اس کے حق میں نہیں ہوں کہ بند کرنا از ناٹ اے سولوشن. پہلی دفعہ کا ٹھیک تھا، انہونی چیز تھی، ڈاکٹر نئی صاحب چیز آئی. اگر معذرت کے ساتھ اگر ہمارے دیکھیں پارلیمنٹ کے اجلاس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر تو ظاہر ہے کہ پالیسی میکرز بیٹھے ہوئے ہیں، ایگزیکٹو بھی بیٹھی ہوئی ہے وہاں پہ، اب اس دا سپریم باڈی، لیکن وہاں پہ بھی لوگ جو ہیں وہ ماسک نہیں پہنتے، وہ احتیاط نہیں کرتے. اسی طرح ہمارے جو پروفیسر صاحبان ہیں، ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹیوں کے اندر بھی اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہاں پہ بھی کیئر نہیں کی جاتی. اور دوسرا یہ ہے کہ انفارچونیٹلی اس کا پھیلاؤ اومیکرون کا بہت تیز ہے، یعنی اس کی شدت زیادہ ہے. تو اب ان دونوں یعنی وہ وی آر بٹوین دا ڈیول اینڈ دا ڈیپ سی. ایشو ہے کہ یہ گھبرانا نہیں چاہیے، جو ہمارے پرائم منسٹر بھی کہتے ہیں. اس کی شدت زیادہ نہیں ہے، اس کی سپریڈ زیادہ ہے، سپیڈ زیادہ ہے. جی یہ اومیکرون جو آیا ہے یہ جلدی ملٹیپلائی کرتا ہے اور ایک دم پھیلتا ہے. پہلے جو تھے وہ تو یہ تھا نا کہ وہ جب تک کنٹیکٹ نہ ہو، جب تک وہ آپ اس کے نزدیک نہیں جائیں گے تو یہ تو فٹوفٹ ہی ہوتا ہے. لیکن اس کے لیے آپ خود موقع دیتے ہو نا. دیکھیں کسی جگہ چلے جائیں، آپ نے پارلیمنٹ کے ذکر کی، ان کا کیا ذکر کریں آپ؟ اگر ہمارے ادھر ساری چیزیں ٹھیک ہوتی تو ہمارا ملک ٹھیک نہ ہوتا. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم سب کو ابھی یو کے نہیں، لیکن ان کی اگزامپل اس لیے دی ہے سر کہ ہمارے پرائم منسٹر ہر وقت مدینے کی ریاست کی اگزامپل دیتے ہیں نا، تو آپ نے تو پریکٹیکلی کر کے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ایک رول ماڈل تھے نا پوری یعنی کائنات کے لیے، پوری دنیا کے لیے، مسلمانوں کے لیے خصوصاً. وہی صاحب آپ کو واقعہ یاد ہوگا جب خندق کے میدان میں جب وہ جنگ خندق ہوئی تو
मुसलमान थोड़े थे, वो लिमिटेड रिसोर्सेज थे, तो वो खंदक खोदने की तो कुछ लोग भूख से निडाल हो रहे थे, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि पत्थर बांधो। तो एक सहाबी किसी ने कहा कि या नबी हम बहुत बुरे हालात है, तो उन्होंने अपना बताया कि मैंने, आप लोग तो एक एक पत्थर बांधे हुए, मैंने 2 बांधे हुए हैं अपने पेट के साथ, ठीक है ना। तो वो सेटिंग बाय एग्जांपल वो डिफरेंट था, वो मदीना की रियासत डिफरेंट थी। अभी हम पॉलिटिकली इसको ना ही यूज करें तो अच्छी बात है, ठीक। नाउजुबिल्लाह हम शायद गुनहगार भी हों, आइडियली ठीक है, लेकिन उसके लिए फिर आपको करके दिखाना होता है कि अगर आपका कौम का एक बंदा एक पत्थर पेट पे बांधा हुआ है भूख की वजह से, तो आपने पहले 2 बांधे हो, तो फिर उसका हक है कोई दूसरा एक बांधे। तो वो आप वाली बात सही है। जो प्राइम मिनिस्टर के जो इंग्लैंड का भी वो उनके खिलाफ हुए हैं, तो उसने कहीं कोविड में पार्टी एक में शिरकत की थी अपने ही उधर डाउनी स्ट्रीट के अंदर, जो अपने स्टाफ के लिए एक पार्टी की थी उन्होंने, तो वो माफी मांगता है कि मैंने एक कानून तोड़ा है। हमारे यहाँ तो रोज तोड़ते हैं, हम सारे बड़े ज्यादा तोड़ते हैं बजाय गरीब तो लोग। डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि अगर हफ्ते 2 हफ्ते के लिए अगर हमने मासूम बच्चों की जानों को बचाना है, लोगों की जानों को बचाना है, तो क्या अगर हुकूमत जो है हफ्ते 2 हफ्ते के लिए अगर कोई ब्रेक ले भी लेती है, तो डू यू थिंक कि लंबे अरसे के लिए ना करें, लेकिन इतने टाइम के लिए कि ताकि इसके फैलाव को कम किया जा सके? देखें वही साहब, नुकसान तो बहुत हुआ है हमारी एजुकेशन का, इसमें कोई शक नहीं, और दिन ब दिन हो रहा है। और ये हफ्ते 2 हफ्ते की बात नहीं है, वो ट्रेंड सेट होते होते भी हमारे लोग जो है ना, सोते सोते उठते उठते भी 4-6 हफ्ते लगा देते हैं। बच्चों को वापस लाना एजुकेशन सिस्टम के अंदर और सोशल वो इंटरेक्शन, उनको दोबारा लर्निंग प्रोसेस शुरू कराना, आपको ठीक ठाक अच्छा लगेगा, क्योंकि बहुत गैप आ गया हुआ है। तो ये भी हमारी अपनी गलती है ना, कि अगर हमें स्कूल बंद करने पड़े तो हमारी अपनी गलती की वजह से होंगे, वरना जरूरत नहीं थी और ना होना चाहिए था, क्योंकि हमने एहतियात नहीं की टाइम के वक्त। वो मैं देखता हूँ कि टीवी पे दिखाते हैं कि दूर से वो टेम्परेचर गन जो है ना, उधर से कौन किस तरह चेक होता है, नोबडी नोस कि वो टेम्परेचर गन जो है वो काम भी कर रही है, काम कर रही है। एंड देन वैक्सीनेशन से भी लोग जो है वो कतराते रहे, मुख्तलिफ किस्म की थ्योरीज पेश करते रहे, ये नहीं लगवाएं, इससे ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। अभी तो अल्लाह का करम है, हमारे मुल्क में वो इंटेंसिटी नहीं हुई जिस तरह हमारे नेबर में इंडिया में हुआ या बाकी मुल्कों में। बिल्कुल सही। तो ये अल्लाह की इनायत है ये, लेकिन इसका नाजायज फायदा नहीं उठाना चाहिए कि अच्छा नहीं होना तो नहीं होना। चलें डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब, साबिक चेयरमैन HEC हमारे साथ थे। नाज़रीन, यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं, वापस आके जो इसके कोरोना के जो असरात हमारी मईशत के ऊपर पड़ सकते हैं आने वाले दिनों में, जिस किस्म की सूरत हाल से हम 2-4 हैं, ऑलरेडी हमारी इकोनॉमी जो है काफी ज्यादा चैलेंजिंग सिचुएशन के अंदर है, इस पे बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। कोरोना की जो नई लहर आई है पाकिस्तान के अंदर, पूरी दुनिया में भी कोरोना जो है बहुत ज़्यादा मुतासर कर रहा है सारे ममालिक, और पाकिस्तान भी उसके अंदर अब शामिल होने वाला है और हो रहा है दिन ब दिन जो केसेस में इजाफा हो रहा है। इस वक्त हम बात करेंगे चौधरी नदीम साहब से। आप सदर हैं रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के। बहुत शुक्रिया नदीम साहब, आपने हमें टाइम दिया। ये बताइएगा कि अगर ये सूरत हाल जो इस वक्त दिखाई दे रही है मुल्क के अंदर, अगर ये फैल जाता है मज़ीद कोरोना, तो इसकी पाकिस्तान की मईशत के ऊपर, खासकर जो हमारे बिजनेसेस हैं, उस पर क्या मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एंड बहुत बहुत शुक्रिया जी आपको मुझे ऑनलाइन लेने का। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक बात की है। इस वक्त जो कंडीशन है कोविड की, पैंडेमिक की, वो वाकई बड़ी परेशान कुन है, क्योंकि अगर हम देखें एक हफ्ते के दौरान 3 से 9% इसकी रेशियो चली गई है। अगर आज की बात करें 9.45 इसकी रेशियो है इसकी कोविड की, और तकरीबन 5000 प्लस केसेस आज रिकॉर्ड हुए हैं। तो ये एक बड़ा ही परेशान कुन अमल है, और डेफिनेटली बिजनेस कम्युनिटी खासतौर पर इस चीज से बहुत ज्यादा परेशान है, क्योंकि जितना बिजनेस कम्युनिटी ने पिछले 2 सालों में सफर किया है, तो अब मजीद उनमें वो हिम्मत वो नहीं है कि वो मजीद इसके किसी किस्म के लॉकडाउन या स्मार्ट लॉकडाउन या और किसी किस्म की पाबंदियों पे वो राजी हो। मगर मेरी यहाँ पे यही एक इल्तिजा होगी कि हमें इन चीजों का ख्याल रखना चाहिए, खासतौर पर SOPs का, क्योंकि कोविड जो ऐसी चीज है कि ये भी नजदीक जाने वाली नहीं है वापस। एक वेरिएंट आता है, दूसरा खत्म होता है, दूसरा आ जाता है। तो इसका बेहतरीन हल वैक्सीनेशन है, बूस्टर डोज है, क्योंकि ये चीज मुशाहिदे में आई है कि जिन जिन लोगों ने बूस्टर डोज लगवाए हुए हैं, ये प्रॉपर वैक्सीनेशन करवाई हुई है, उनको अगर कोविड हो भी रहा है तो बड़ा माइल्ड किस्म का कोविड हो रहा है। तो वो अच्छा चौधरी साहब, मुझे काइंडली ये बता दें कि आप चैम्बर को रिप्रेजेंट करते हैं, पिंडी चैम्बर को, तो आप लोगों ने क्या चैम्बर के प्लेटफॉर्म से कुछ इस किस्म की डायरेक्टिव्स दी हुई हैं
अपने मेंबरान को, जो बिजनेस कम्युनिटी के लोग हैं, कि उनके पास जितने भी वर्कर्स काम करते हैं, ऑफिशियल्स हैं, ऑफिसर्स हैं, वो सारे के सारे जो हैं, एक तो वैक्सीनेशन का प्रोसेस जो है उसको कंप्लीट करें, और दूसरा जो एसओपीज हैं, खसूसन जो मास्क पहनना है उसको जो है वो बिल्कुल लाजम कर दें। इसमें बड़े सख्त एसओपीज हैं जी। हमारे अगर चैम्बर की बात की जाए तो हम कॉन्स्टेंटली अपने हमारे 12,000 से प्लस मेंबर्स हैं ऑल ओवर रावलपिंडी। बड़े सख्त किस्म के हमने इंस्ट्रक्शंस हमने जारी की हुई हैं, और हम गाहे बगाहे जो मुख्तलिफ अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं और हमारे जो प्रिंट मीडिया है उसमें हम ये रेगुलर बेसिस पे कैंपेन चला रहे हैं इसकी कोविड के खिलाफ। उन दिनों में भी चला रहे हैं जब रेशियो बहुत कम था। और इसमें एक खास बात मैं आपको बताऊं कि हमने रावलपिंडी एनसीओसी से स्पेशल रिक्वेस्ट करके एक प्रॉपर कंटेनर जो उनसे वैक्सीनेशन का चैम्बर के बाहर खड़ा किया हुआ है, जिसमें कि वैक्सीनेशन भी हो रही है और बूस्टर डोज भी लग रहा है। तो हम तो इस चीज पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं, तो हमें पता है कि ये इसका एक वाहिद हल ही यही है कि वैक्सीनेशन और एसओपीज पे अमल। तो ये इसके अलावा दूसरा कोई हल नहीं है इसका, कि आप कहेंगे जी इसके से बचा जा सकता है, तो इसका कोई हल नहीं है। सिर्फ आपने अपनी प्रॉपर एसओपीज पे अमल दरामद करना, वैक्सीनेशन और बूस्टर खास तौर पे मैं कहूंगा जो हमारे बुजुर्ग हजरात, और अब तो 18 साल प्लस पे भी बूस्टर्स जिनसे वो लगने शुरू हो गए, तो बूस्टर जरूर लगवाएं, क्योंकि वो आपका जो वो हर्ड इम्यूनिटी वो क्रिएट कर रही है और उससे काफी ज्यादा जो नतीजे अच्छे आ रहे हैं। क्योंकि शोई साहब काइंडली मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त की जो सूरत हाल है, अगर गवर्नमेंट जो है किसी भी स्टेज पे जाके एक कंसल्टेशन करती है, एक ये तजवीज सामने लेके आती है एनसीओसी की डायरेक्टिव्स के मुताबिक, काबीना जो है कि भाई हमें कोई स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाना है, तो आपकी जो बिजनेस कम्युनिटी है क्या इसके लिए तैयार है किसी किस्म के भी लॉकडाउन के लिए? क्योंकि आपने अभी जो शुरू में कहा था अपने कलमात में कि किसी किस्म का जो लॉकडाउन है, चाहे वो स्मार्ट है या लार्जर बेसिस के ऊपर है, दैट वुड बी क्वाइट डिजास्टर्स फॉर द इकोनॉमी। सर देखें, बिल्कुल भी हम लोग तैयार नहीं है इसके किसी किस्म के लॉकडाउन में जाने के लिए और किसी किस्म स्मार्ट लॉकडाउन के जाने के लिए। हाँ, हम इसको मैनेज जरूर किया जा सकता है चीजों को, जिस तरह वो टाइमिंग है या बाकी जिस तरह स्कूलों में आप कह रहे हैं कि उसमें कम। लेकिन आपके जो शादी हाल हैं, बड़े बड़े जो इवेंट्स करवाते हैं मुख्तलिफ मार्केट्स के अंदर, हम देखते हैं तो वहां पे तो जब गवर्नमेंट डायरेक्टिव्स दे भी रही होती है तो वहां पे अमल दरामद नहीं होता। तो इस सूरत हाल में आप फिर किस तरह से, मतलब गवर्नमेंट की जो डायरेक्शंस है उसके ऊपर अगर अमल दरामद नहीं करती बिजनेस कम्युनिटी, तो फिर गवर्नमेंट के पास चॉइस क्या रहती है? शादी हॉल चलेंगे, उन शादी हॉल वालों को भी समझना चाहिए कि अगर वो एसओपीज पे अमल नहीं करवाएंगे तो अगर बंद हो गए तो बिजनेस पहले ही उनका तबाह हो गया तो और मजीद खराब हो जाएगा। तो उसको बंद नहीं करना चाहिए, सिर्फ थोड़ा सा फोर्सफुली इम्प्लीमेंटेशन पे जाना चाहिए कि एसओपीज पे अमल हो, मास्क पहने जाए, सैनिटाइजर इस्तेमाल किए जाए और थोड़ा सा सोशल डिस्टेंसिंग की जाए। बाकी बंद कराने वाले तो मेरा ख्याल है अभी वो सूरत नहीं है कि अब हम बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम इस वक्त बंद करवाने वाली पोजीशन में आए। तो उसमें इस वक्त अच्छी चीज इस वक्त ये है कि ठीक है स्प्रेड जरूर कर रहा है, मगर जो सिवियरिटी है वो इतनी ज्यादा नहीं है, आपके वेंटिलेटर्स पे इतना ज्यादा लोड नहीं है जो पहले पिछले साल देखी गई थी सूरत, वो काफी कम है। डेथ रेशियो अल्हम्दुलिल्लाह इतना ज्यादा नहीं है, वो कम है। तो इसलिए इसमें थोड़ा मैनेजमेंट की जरूरत है गवर्नमेंट की साइड से कि वो इसको मैनेज करे, और जहां जहां इस किस्म की चीजें हैं, जैसा शादी वाला आपने जिक्र किया और पब्लिक प्लेसेस हैं, वहां पे सख्ती करवाए, वहां पे प्लेंटीज रखे, बेशक शादी वालों को सख्त किस्म को जुर्माने दे, उन पे इम्प्लीमेंट करे। तो वो अगर उनको जुर्माने किए जाते हैं डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट की जानिब से, तो आप मतलब चैम्बर वगैरह जो है उसको कोई मसला नहीं होगा, क्योंकि फिर आप लोग इकट्ठे हो जाते हैं ना, क्लब अप हो जाते हैं, देन यू नो एवरीबडी इज standing against the government and government policies. सर देखिए, अगर तो वो बंद नहीं करते और सिर्फ उन्हें कहते हैं कि एसओपीज पे अमल करें और एसओपीज पे वो शादी हॉल वाले अमल नहीं करवाते, तो डेफिनेटली हम गवर्नमेंट के साथ होंगे, क्योंकि असल चीज है कारोबार बंद नहीं होना। चलें, एक ये मुझे बता दें, बिल्कुल सही है, ये मुझे काइंडली बता दें कि पिछले 2 सालों के दौरान हमने देखा कि कोविड की वजह से बिजनेसेस को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था, खासकर जो छोटे ताजर जो थे, मतलब जिनकी 10 मिलियन की, 8 मिलियन, 5 मिलियन की इन्वेस्टमेंट थी, वो बेचारे तो कुछ ऐसे थे जो बिल्कुल वाइप आउट हो गए थे। गवर्नमेंट ने कुछ आप लोगों से प्रोमिसेस किए थे, कुछ टैक्स रिलीफ, कुछ बाकी चीजें। सो डू यू थिंक कि वो जो भी प्रोमिसेस किए गए थे बिजनेस कम्युनिटी से, उनको पूरा किया गया? नहीं, ऐसी तो कोई चीज नहीं हुई।
آپ کو پتا ہے ٹیکسز کیا ریلیف ملنا تھا، ابھی تو منی بجٹ کی صورت میں اور پہاڑ گر گیا بزنس کمیونٹی پہ، ٹیکسز اور بڑھ گئے، پیٹرولیم پرائسز آپ کو پتا ہے، ڈی ویلیویشن روپی کی آپ کے سامنے، تو وہ ریلیف تو خیر کیا ملنا تھا، وہ تو الٹا اور برڈن پڑ گیا بزنس کمیونٹی پہ. مگر یہ ہے کہ وہ مزید مرے ہوئے کو مارنے والی بات ہے کہ جی آپ نے تو مزید برڈن ڈال دیا اوپر. تو ایسی چیز صورتحال تو ابھی تک کوئی جو کمٹمنٹس کی گئی تھی وہ تو ایسی کوئی صورتحال کوئی نہیں ہوئی. آخری سوال چوہی صاحب آپ سے میں یہ کروں گا کہ گورنمنٹ جو ہے نیچرلی یہ جو کرونا کا جو ایک فینومینا ہے دیٹس ناٹ نیشنل، دیٹس انٹرنیشنل، اور باہر سے بدقسمتی سے یہ وائرس جو ہے پاکستان کے اندر آیا اور پوری دنیا کی طرح پاکستان کو بھی افیکٹ کیا. گورنمنٹ جو ہے وہ زیادہ جو اپنی اس وقت معاشی یا مالی جو بدحالی ہے اس کا ایک کمپوننٹ جو ہے وہ کرونا کو اور انٹرنیشنلی کرونا کے جو اثرات تھے معیشتوں کے اوپر اس کو گردانتی ہے. ڈو یو تھنک کہ یہ ذمہ داری ڈالنا کرونا کے اوپر یہ جائز ایک آرگومنٹ ہے گورنمنٹ کا، یا گورنمنٹ کی اپنی پالیسیز یا ان کی اپنی جو ڈیسیژن میکنگ تھی اس کے اندر خرابی پائی جاتی تھی؟ دیکھیں میں اگر اس کو بالکل ریئلسٹک ہو کے بات کروں تو نو ڈاؤٹ پوری دنیا میں ریسیشن آیا، انفلیشن پوری دنیا میں ہوئی، اس نے کووڈ نے تو پوری دنیا کو ہلا کے رکھا. اور اگر میں گورنمنٹ کے کووڈ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کروں تو میرا خیال ہے میں ضرور یہاں پہ کریڈٹ گورنمنٹ کو دینا چاہوں گا کہ جس خوش اسلوبی سے انہوں نے مینج کیا کووڈ کی صورتحال کو پچھلے 2 سالوں میں شاید پوری دنیا نہیں کر پائی. ابھی بھی بہت سارے ڈیولپڈ کنٹریز میں وہ صورتحال نہیں پینک کریٹ ہوا جو پاکستان نے پیک ڈیز میں اس کو کنٹرول کیا. نو ڈاؤٹ اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کے تھرو مینج کر کے ٹائمنگز کے ساتھ، جبکہ پوری دنیا بالکل بند تھی تب ہمارا سلسلہ کچھ نہ کچھ چلنا شروع ہو گیا تھا. یہاں میں کریڈٹ گورنمنٹ کو ضرور دوں گا. باقی 100% آپ اس پہ نہیں ڈال سکتے کہ جی سارا کووڈ کی وجہ سے، کچھ ان کی اپنی بھی پالیسیز ہیں، کچھ اپنی بھی ان کی کمزوریاں ہیں جس کی وجہ سے اس وقت ہم پہنچے. مگر ڈیفینیٹلی زیادہ جو اس کا جاتا ہے وہ کووڈ ہی کو جاتا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے جب پوری دنیا بند ہوئی اور ریسیشن آیا، انفلیشن بڑھی، تو اس میں پھر پاکستان بھی اس کا شکار ہوا. بہت شکریہ جوہد ندیم صاحب ہم سے بات کرنے کا. پریزیڈنٹ RCCI ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین، کورونا کی جو اثرات ہیں جو معیشتوں کے اوپر پوری دنیا کے اندر ہم نے دیکھا پچھلے تقریباً 2 سال کے دوران، اور پاکستان بھی اس سے متاثر ہوتا رہا ہے کہ آنے والی جو اس وقت جو ویو چل رہی ہے پاکستان کے اندر کورونا کی، اومیکرون کی، وہ کس حد تک ہماری معیشت کو، ہماری بزنسز کو، ہماری جو تاجر کمیونٹی ہے ان کو متاثر کر سکتی ہے. اس پہ ہم بات کر رہے تھے. آج کے لیے اتنا ہی. کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.